अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 8 और सूरतुल अनआम और आयत नंबर 141 से आज करेंगे लफ्ज़ी तर्जमा। वह हुआ और वही अल्लज़ी जिसने यानी अल्लाह वो ज़ात है जिसने अनशअ पैदा किए जन्नातिन बागात मारूशातिन छतरियों पर चढ़ाए चढ़ाए हुए वगैरह मारूशात और न या बगैर छतरियों पर चढ़ाए हुए जिनको ऊपर ऊंचा किया जाता है वन्नहला और खजूर के दरख्त वज़रअ और खेती मुख्तलिफन मुख्तलिफ हैं उकुलुहु फल इसके व जैतून और जैतून व रुम्माना और अनार मुतशाबिहन आपस में मिलते जुलते वगैरह और ना मुतशाबिही मिलते जुलते। कुलू खाओ मिन समरिही इसके फल में से इज़ा जब असमरा वो फल लाए व आतू और दो हक कहू हक किसका योमा दिन हसादी इसकी कटाई के वला और ना तुसरिफू तुम इसराफ करो इन्नहु बेशक वो ला युहिब्बु नहीं पसंद करता नहीं मोहब्बत करता अल मुसरिफीन इसराफ करने वालों को फजूल खर्ची करने वालों को। मारूशात एन राशीन रूट वर्ड है बेलें जो होती हैं अमूमन जो जिनके तने नाजुक होते हैं और जिनको बेलनुमा पौधे होते हैं जिनके तने सख्त नहीं होते और या तने नहीं होते जिस पर वो खुद खड़े हो सके, इसलिए ऐसे पौधों को सहारा देकर खड़ा करना पड़ता है। जैसे अंगूर की बेल होती हैं या सब्जियां लगाती हैं, तोरियां हो गई, इस तरह की चीजें जो ना, तो जो आम दरख्त होते हैं वगैरह माशूरात के जो आ, जिनको यानी वो खुद अपने ऊपर खड़ा हो सकता है। इस तरह तरबूज जो है वो भी वो भी यानी अपने तने पे खड़ा नहीं होता। तने वाली और बगैर तने वाली इसमें ले आए आप सब्जियां और फ्रूट। तो अल्लाह ताला कह रहा है इन चीजों की तरफ गौर से देखो और अल्लाह ताला की मार्फत हासिल करो। और इसमें अल्लाह ताला बता रहे हैं कि इनके ना जो खजूर भी आ जाती हैं, खेतियां हैं, इनके रंग मुख्तलिफ होते हैं, इनके जायके मुख्तलिफ होते हैं। उकलू इनफरादी हैसियत होती है, मुतशाबिया रंगों में मुशाबत होती है, मिलते जुलते हैं। गैर मुतशाबिया बाद सब्जियां फल रंग जायका शक्ल में यानी कुछ मिलती हैं और फिर किसी के जायके अलग होते हैं, किसी के रंग एक जैसे होते हैं तो जायका अलग होता है। समरी किसी भी पौधे का फल, ख्वाह गंदम का हो, सब्जी का हो या फ्रूट का हो। हक का हुआ है कि खेती का हक यानी इसकी ज़कात, इसका उशर अदा करो। बेरानी बेरानी जमीन जो होती है उसका 10वां हिस्सा, और जिसको खुद पानी दिया जाता है नहरी जमीन जो होती है जो बारिशों से सैराब की जाती है उसका 1/10 हिस्सा उशर होता है। और जो नहरों के जरिए खुद पानी दिया जाता है या ट्यूबवेल ले आए या कुएं होते हैं तो उसका जो होता है 20वां हिस्सा होता है। इसके अलावा अशर के अलावा भी नफली सदकात इसमें मुराद है कि नेमत जब मिल जाए अल्लाह ताला की तरफ से तो शुक्राने के तौर पर उस नेमत को दूसरों में तकसीम करना चाहिए, उसमें से दूसरों का हिस्सा निकालना चाहिए। क्या होता है कि जो नेमत जो रिस्क अल्लाह ताला ने आपको दिया होता है उसमें और बरकतें आ जाती हैं। अल्लाह ताला कितनी मुसीबतों से, परेशानियों से, गमों दुखों से अल्लाह ताला बचाता है, क्योंकि सदका के बारे में आता है कि वो तुम्हारे ऊपर जो मुसीबतें आ रही हैं उनको भी टालता है, जो फ्यूचर में आई हैं उनको भी आपकी तरफ से बाउंस कर देता है। तो सदके में क्या है कि 100% हमारा ही फायदा है। अल्लाह अल्लाह तो राज़िक है, उसके खजाने भरे हुए बादशाह है, वो चाहे तो सबको दे सकता है इक्वल। जैसे हर एक को अल्लाह ताला अमीर बना दे, दरमियाने दर्जे का रख दे, लेकिन अल्लाह ताला ने किसी को बहुत ज्यादा नेमतें दी हैं, किसी को कम दी हैं, तो अल्लाह ताला हमें टेस्ट करता है कि हम उसके रिस्क में से जो नेमतें अल्लाह ने दी हैं हम अल्लाह ताला के बंदों में शेयर करते हैं कि नहीं करते। क्योंकि शेयरिंग जो होती है उससे मुआशरे में भी सुकून, प्यार, मोहब्बत होता है, इत्तेफाक होता है आपस में। जब एक ही बंदा ना अपने पास रख ले, रोक ले, ना दे, तो क्या इसमें हसद भी आ जाता है, कत्लो गारत भी आ जाती है, चोरी डाके सारी चीजें आ जाती हैं। हसादी आया है, हा स्वाद दाल रूट वर्ड है, वक्त पर यानी उसको फसल को काटा जाए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि ना काटे जाए तो क्या होता है कि वो फसल तबाह भी हो जाती है, खराब हो जाती है, या कोई मौसम ऐसा आ जाता है तो उसमें क्या होता है कि वो इंसान की जो लगी लगाई खेती होती है, पूरी मेहनत जो होती है, जाया हो जाती है।
اسراف کا معنی ہے سین را فاروٹ ورڈ ہے حد سے زیادہ خرچ کرنا، ضائع کرنا اور گناہ کے کاموں پر خرچ کرنا۔ ثابت بن قیس کہتے ہیں ان کا باغ پاک کیا، سارے کا سارا انہوں نے تقسیم کر لیا، گھر والوں تک کے لیے بھی نہ چھوڑا۔ اس پر یہ آیت اتری تھی کہ گھر والوں کا حق نہ مارو، باغ پر بیوی اور بچوں کا بھی حق ہے، یعنی فرائض چھوڑ کر صرف اس نفلی کاموں میں بھی نہ لگو، پہلے گھر کے جو اخراجات ہیں جن کے ذمہ ہوتا ہے ان کو پورا کرو، پھر گناہ کے کاموں پہ خرچ نہ کرو۔ یہ اسراف میں آتا ہے، جیسے بتوں کے نام پہ حصہ یہ نکالتے تھے مکہ والے۔ پھر ایک اور ضائع ہوتا ہے بیکار چیزوں پر ضائع کرنا۔ تو اسراف کرنے والوں سے اللہ نہیں محبت رکھتا، کیونکہ حقداروں کے حق اس سے پامال ہوتے رہتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ اس کو پسند نہیں فرماتا ہے۔ ایک حدیث ہے افضل صدقہ وہ ہے جس کے بعد آدمی محتاج نہ ہو جائے، یہ بخاری کی روایت تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کھانے پینے سے منع نہیں کرتا، اوڑھنے سے منع نہیں کرتا، لیکن یہ کہ جب آپ حد سے زیادہ خرچ کر رہے ہیں تو اس کے ساتھ اتنا ہی پھر اللہ کے بندوں پہ، غریبوں پہ، ان پہ بھی مال آپ نکالیں اور ان پہ بھی صدقہ کریں اور خرچ کرتے رہیں ان کے اوپر نا۔ اس آیت میں اور اگلی آیت میں مکہ کے یہ مشرکین تھے، ان کو دھمکی دی جا رہی ہے کہ کھیتیاں مویشی جن کے متعلق تم نے خود ساختہ ایک نا احکام بنا لی اور ایک اپنے پاس لمبی فہرستیں رکھ لی ہیں، تو ان کو پیدا کرنے والا تو اللہ ہے، تو پھر تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ یہ نمک نا حرامی کیوں کر رہے ہو؟ تم اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے جس سے درباروں کا، بتوں کا، آج اب لے لینا کتنی ہوتی ہیں درگاہیں ہوتی ہیں، ان کے سے کیوں نکالتے ہیں؟ اس میں بھی بتوں کے اس کو تمہیں پورا کرنے کی فکر ہوتی ہے، اور اللہ سے زیادہ تم ان بتوں سے ڈرتے ہو۔ کھیتی اور مویشی تو اللہ نے پیدا کی ہے، مگر حلال حرام کے اختیار جو ہے تم نے خود سنبھال رکھے ہیں۔ اس میں درختوں، پھلوں، کھیتی کے متعلق جو بھی ذکر ہوا ہے، ان میں سے ایک بات بھی، اس بات پر بھی آپ غور کریں کہ ان سے اللہ کی معرفت حاصل ہو سکتی ہے۔ آپ سوچیں، آپ ایک بیج بوتی ہیں زمین میں اور وہ ننا منا پودا نکلتا ہے، دیکھتے ہی دیکھتے وہ درخت بن جاتا ہے اور اس کی شاخیں ہوتی ہیں، اس کا پھل آتا ہے، تو ان کو بھی ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں، ہم تجربات کرتے ہیں، تو ہمیں کیا ہے اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کی قدرتوں پر غور و فکر کرنا چاہیے۔ اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اس میں آیا کہ پھر تم نا وَأُوتُوا حَقَّهُ یوم حصادی، کہ جب فصل کٹے تو اس کا حق ادا کرو، یعنی زکوٰۃ اللہ کا بندوں پر حق ہے۔ اللہ کے حق سے مراد وہ صدقہ ہے جو اللہ کے نام پر اس فصل میں سے غریبوں مسکینوں کو دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ فصل اللہ ہی نے اپنے فضل سے پیدا کی ہے۔ اس مقام پر اس حق کی مقدار جو ہے معین مقرر نہیں ہوئی ہے، اسے صدقہ دینے والوں کی مرضی پر چھوڑا گیا ہے۔ یہ سورہ مکی ہے، جبکہ زکوٰۃ مدینے میں فرض ہوئی تھی۔ رسول اللہ علیہ وسلم نے یہ حق پھر متعین فرما دیا تھا، بارانی زمین سے زکوٰۃ پیداوار کا 10واں حصہ، اور جس کو خود آپاشی کر کے خود پانی لگا کے دیا جاتا ہے اس کا 20واں حصہ ہوگا۔ اور پھر آپ نے یہ بھی بتا دیا تھا کون کون سی پیداوار پر زکوٰۃ واجب ہے اور کتنی پیداوار ہوگی تو واجب ہوگی۔ اس سلسلے میں ہم دیکھتے ہیں پیداوار کی زکوٰۃ کے متعلق حدیث اور مسائل۔ زرعی زکوٰۃ میں سال گزرنے کی شرط نہیں ہے، بلکہ جب فصل کاٹی جائے یا پھل توڑا جائے اسی وقت زکوٰۃ ادا ہوگی، جیسے کہ اس میں کہا گیا ہے یوم حصادی نا۔ کھیتی اگر چشمہ یا بارانی پانی سے سراب ہو تو اس کا 10واں حصہ ہوگا، اگر پانی مصنوعی طریقوں یعنی کنویں سے، ٹیوب ویل یا نہروں سے دی جا رہی ہوگی جس پر محنت بھی ہے، خرچ بھی ہے، تو اس پر جو ہے عشر جو 20واں حصہ ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں گندم جو منقع، خشک انگور، کھجور سے زکوٰۃ لی جاتی تھی، مگر ہمارے یہاں اور بھی کئی اجناس بکثرت پیدا ہوتی ہیں، جیسے چاول ہے، چنے، جوار، باجرہ، مکئی وغیرہ۔ غلے کی پیداوار اگر 5 وسق 900 کلو گرام سے کم پیدا ہو تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہوگی، یہ غلے کا نصاب ہے۔ اس پر زکوٰۃ کو کاشتکار زمیندار کے گھر کا سالانہ خرچہ ہی تصور کیا جائے گا۔ اگر اس سے تھوڑی سی بھی زائد ہوگی تو ساری مقدار پر پھر زکوٰۃ واجب ہوگی۔ رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 5 وسق کھجور سے کم پر زکوٰۃ نہیں، اور 5 اوکیا چاندی یعنی 52.5 تولہ سے کم چاندی پر زکوٰۃ نہیں، اور 5 اونٹ سے کم پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ عرب میں خشک پھلوں سے منقع اور کھجور کا ذکر ہوا ہے، جبکہ ہمارے یہاں اور بھی بہت سے خشک پھل بہت کثیر تعداد میں ہوتے ہیں، جیسے اخروٹ ہو گئے، بادام، خوبانی، مونگ پھلی، کشمش، یہ سارے چلغوزے، یہ سب اس میں آ جاتے ہیں نا۔ تو ایسی سبزیاں اور ترکاریاں جو جلد خراب نہیں ہوتی، مثلا آلو، لہسن، ادرک،
پیٹھا وغیرہ ان پر زرعی زکوٰۃ واجب ہوگی، اور جو جلد خراب ہو جائے جیسے کدو، ٹنڈا، کریلے، توریاں، ان پر زکوٰۃ نہیں ہوگی۔ اور حد نصاب جو 5 وسق آپ کو بتا دیا گیا کہ اس کے اوپر زکوٰۃ ہوگی۔ اب پھر اس میں اسراف آ گیا تھا کہ فضول خرچی نہ کریں۔ اسراف کے نا کئی طریقے، ایک شخص جو ہے فرض شدہ زکوٰۃ سے زیادہ دینا چاہتا ہے، بلا شبہ یہ ایک بہت اچھا عمل اور نیکی کا کام ہے، جیسے کہ ہم نے ایک صحابی کا آپ کو شروع میں بتایا تھا جس کی شان نزول اس آیت کی ہوئی ہے، مگر اتنا بھی زیادہ نہیں دینا چاہیے کہ خود محتاج ہو جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا افضل صدقہ وہ ہے جس کے بعد آدمی خود محتاج نہ ہو جائے۔ پھر اسراف کی دوسری شکل یہ ہے کہ کسی گناہ کے کام میں یا غیر ضروری کام میں خرچ کر دے، ایسے کاموں میں تھوڑا سا خرچ کرنا بھی گناہ ہے۔ تیسری صورت یہ کہ اپنی ذات پر ضرورت سے زیادہ خرچ کرے۔ عموماً یہ چیز آج کل بہت دیکھی جاتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ میرا مال ہے، میں محنت کرتا ہوں، میں ڈیزرو کرتا ہوں، تو وہ اپنی ذات پہ حد سے زیادہ خرچ کرتا ہے، تو یہ بھی اسراف میں آ جاتا ہے۔ تو اس طرح کریں کہ اگر ذات پہ خرچ کر رہے ہیں تو پھر اتنا ہی مال آپ اللہ کے راستے میں خرچ کریں، یا پھر اپنی جو چیزیں آپ لے رہے ہیں ان کو نکالیں اور صدقہ کرتے جائیں، اللہ کے راستے میں دیتے جائیں، چاہے جیولری ہو، ہینڈ بیگس ہو، جوتے ہوں، کپڑے ہوں، گھر کی ڈیکوریشن پیس ہے، جو بھی عورتیں خرچ کرتی ہیں اس میں یہ ساری چیزیں وہ لے آئیں اور اس کے مطابق کریں، کیونکہ پھر اس کا حساب ہوگا۔ آیت نمبر 142، وَمِنَ الْأَنْعَامِ، اور مویشیوں میں سے حمولتاً، کچھ بوجھ اٹھانے والے، حمل سے آیا ہے، وہ فرشن، اور کچھ زمین سے لگے ہوئے، کلو کھاؤ، مما اس میں سے جو رزقکم رزق دیا تمہیں اللہ نے، ولا اور نہ تتبعوا تم پیروی کرو خطواتی قدموں کی الشیطان شیطان کے، انہو بے شک وہ لکم تمہارے لیے عدوٌ دشمن مبین کھلم و کھلا۔ اب اس آیت میں دیکھیں حمولتاً وہ جانور ہوتے ہیں جو قد، کاٹ اور ڈیل ڈول میں بڑے بڑے اور جن سے بار برداری کا کام لیا جا سکتا ہے، مثلا گھوڑا، خچر، اونٹ وغیرہ۔ ان کے برعکس کچھ ایسے جانور ہیں جو اس طرح کی خدمت کے اہل نہیں ہوتے۔ ایسے جانوروں کی چھوٹی جسامت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے فرش کا زمین سے لگے ہوئے یعنی مثال دی ہے، گویا وہ زمین سے لگے ہوئے ہیں، جیسے بھیڑ، بکری ہو گئی۔ یہ ہر طرح کے جانور اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے پیدا کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کلوا مما رزقکم اللہ نا، کہ کھاؤ اس میں سے کہ جو میں نے تمہیں رزق دیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ ساری چیزیں جو پیدا کی ہیں انسان کی بار برداری کے لیے، ایک جگہ سے دوسری جگہ کے لیے، تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں بتا رہے ہیں کہ انسان کیا کرے، کہ انسان اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، اور جس کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو یہ چیزیں بنا کے دی ہیں ان سے وہی کام لے۔ تو انعام، نون عین میم، اسی سے وہ کیا کہتے ہیں سورۃ انعام بھی ہے، نعمت یعنی اللہ نے دی ہے، تو ان نعمتوں کو یعنی عیش و عشرت انسان خود بھی کرے، لیکن یہ کہ اللہ تعالیٰ کے حق بھی ادا کرتا رہے۔ تو یہ جو جانور ہوتے ہیں جو جن کے قد چھوٹے ہوتے ہیں، انہیں ذبح کرتے وقت پھر فرش پہ بھی لٹایا جاتا ہے، یہ چھوٹے جانور ہوتے ہیں۔ تو اب یہ رزق کس نے دیا ہے؟ اللہ نے دیا ہے۔ تو اب ان میں سے دیکھو اور بھی کتنے جانوروں کے، ان کی کھال کے کتنے فائدے، ان کا گوشت ہم کھاتے ہیں۔ تو سورۃ نحل میں بھی 66 آیت میں آتا ہے، بے شک تمہارے لیے مویشی جانوروں میں سبق ہے، ہم پلاتے ہیں تم کو اس میں سے جو ان کے پیٹ میں گوبر اور خون کے درمیان سے خالص دودھ ہے جو آسانی سے حلق میں اترتا ہے پینے والوں کے لیے۔ یعنی بے شمار فائدے ہیں، دودھ سے دہی بناتے ہیں، پنیر بناتے ہیں، اور بہت ساری دودھ کی پروڈکٹس ملتی ہیں۔ خطوات 2 قدموں کے درمیان کی جگہ کو کہتے ہیں۔ مراد شیطان کے بتائے ہوئے راستوں پر مت چلو، کیوں؟ عدو مبین، کہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ انسان کے لیے اللہ نے مویشی جانور بنائے ہیں، شیطان نے انسان کو پٹی بڑھاتا ہے اور حلال جانوروں کو حرام کرواتا ہے، جیسے مکہ کے لوگ بحیرہ، صاحبہ، حام، وسیلہ، انہوں نے کچھ جانوروں کے نام پر نا وقف کر دیے تھے، تو اس کی طرف اشارہ ہے۔ تو اس آیت میں اصل میں عرب کی جو ایک رسم تھی اس کو ختم کیا جا رہا ہے، تو اس کی طرف یہاں پر اشارہ کیا گیا ہے۔ تو اگلی آیت پہ چلتے ہیں، آیت نمبر 143، سمانیتا 8 ازواجن، قسمیں ہیں، من الدان بھیڑ میں سے اثنین 2، ومن المعز اور بکری میں سے اثنین 2، کل کہہ دیجئے ذکرین کیا 2 نر، حرم اس نے حرام کیے، ام یا انثیین 2 مادہ، اما یا وہ جو اشتملت مشتمل نے علیہ اس پر
अरहाम रहम उनसयैन दोनों मादा के, नब्बिऊनी बताओ मुझे बिइल्मिन साथ इल्म के, इन अगर कुन तुम हो तुम सादिकीन सच्चे। तो अब इसमें आप देखें कि जोड़ जोड़ों की बात हो रही है। इस आयत में समानी अजवाज, ये 8 किस्म के चौपाए हैं जो डोमेस्टिक एनिमल जिनको कहा जाता है। तो उसकी तरफ अल्लाह ताला इस आयत में इशारा कर रहे हैं कि इस आयत में और अगली आयत में अल्लाह ताला ने मुशरिकों की इस खुद साख्ता पाबंदियों का, यानी अकली तौर पर अल्लाह ताला उनका हिसाब कर रहा है। तो इनकी बात की गैर जो यानी जो अक्ल को नहीं लगती, गैर माकूलियत बात होती है ना, वो खुलकर सामने आती है। अल्लाह ताला ने 8 जोड़ों का जिक्र किया, यानी कुल जिनसें 4 हैं और जोड़े 8 हैं। मसलन भेड़ और मेंढा, बकरा और बकरी, ऊंट और ऊंटनी, गाय और बैल, यही जानवर हैं जो अरब में पाए जाते थे। अब अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर से फरमाया, इन मुशरिकों से पूछो ये क्या बात हुई है कि एक ही जिन्स का नर तो हलाल हो और मादा हराम हो, या मादा हलाल हो और नर हराम हो, या जानवर खुद तो हलाल हो मगर इसके पेट से निकला हुआ बच्चा जिंदा हो, या जिंदा हो तो किसी पर हराम हो और किसी पर हलाल हो, मुर्दा हो तो सबके लिए हलाल हो। तो ये ऐसी गैर माकूल बातें जिन्हें अक्ल सलीम मानने से इनकार करती है, फिर क्या अल्लाह ऐसी अल्लाह बातें, फजूल बातों का हुक्म दे सकता है? तो यानी उनकी जो मुशरिकाना बातें थी उसके ऊपर तबसरा हो रहा है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं इस बात का ना जवाब ये कि उन्होंने हामला मादा जो होती थी उसके बारे में कही थी कि इनके पेटों में जो बच्चे हैं इनका गोश्त सिर्फ मर्द ही खा सकते हैं, जबकि ये औरतों पर हराम है। हाँ, अगर मरा हुआ बच्चा पैदा हुआ तो इसका गोश्त मर्दों के साथ औरतें भी खा सकती हैं। खुद साख्ता इन्होंने असूल बनाए हुए थे। इनके इस अकीदे का जिक्र पहले भी आयत नंबर 139 में हो चुका है। इसमें नुक्ता क्या है जिसके ऊपर गौर किया जाए कि किसी हलाल जानवर मादा के पेट में जो बच्चा है, इसमें हुर्मत आखिर कहाँ से आई? अल्लाह ने इनमें से किसको हराम किया, नर को, मादा को, या बच्चे को? फिर ये कि अगर कोई शे हराम है तो सबके लिए, अगर हराम नहीं है तो किसी के लिए भी नहीं है। ये तुमने नए नए जो कानून बना लिए हैं वो तुम कहाँ से लाते हो? नब्बिऊनी बिइल्मिन इन कुंतुम सादिकीन, मुझे बताओ किसी भी कोई दलील है तुम्हारे पास इसको यानी वेरीफाई करने के लिए, तो मुझे बताओ अगर तुम अपनी इस दलील में सच्चे हो तो। आयत नंबर 144, वमिनल इबले, और ऊंट में से इसनैने दो, वमिनल बकरे, और गाय में से इसनैने दो, कुल कह दीजिए आज जकरने, क्या दो नर, हरमा इसने हराम किए, अम अम या उनसयैन दो मादा, अम मश्तमलत, या वो जो मुश्तमिल है अलैह जिन पर, अरहाम रहम उनसयैन दोनों मादा का, अम या कुन तुम थे तुम शुहदा गवाह इस जब वसाकुम ताकीद की, वसीयत की तुम्हें अल्लाह ने बिहाजा इसकी, फमन तो कौन, अजलमू बड़ा जालिम है, मिम्मन इससे जो इफ्तरा घर ले अल्लाह अल्लाह पर कज़िबा झूठ, लियुदिल्ला ताकि वो भटका दे अन्नासा लोगों को बगैर इल्म के, इन अल्लाह बेशक अल्लाह ला याहदी नहीं वो हिदायत देता, अलकौमा उन लोगों को, जालिमीन जो जालिम है। अब इस तरह देखें कि अल्लाह ताला मजीद उसकी ताकीद कर रहे हैं कि जो भी ये जोड़े थे, जो भी इन्होंने हराम हलाल के जो उन्होंने तरीके वजह किए हुए थे, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं मुशरिकीन ने खुद हिल्लत और हुर्मत की अकायद बना रखे थे जिसके बारे में ना अकली दलील मिलती है ना नकली मिलती है, यानी हर चीज इनकी नफी करती है। किसी चीज की तहकीक के लिए, किसी चीज की तहकीक के लिए शहादतें जरूरी होती है ना कि हमारे पास एविडेंस हो। और ये शहादत, ये एविडेंस दो तरह की होती है, एक यकीनी इल्म की बना पर ये गवाही हो, शहादत हो, दूसरी आंखों देखी शहादत हो। इससे पहली आयत के आखिर में नब्बिऊनी बिल्मिन फरमा कर इल्मी शहादत की जो है तरदीद फरमाई है, यानी अल्लाह की किसी किताब में ये मुशरिक कोई ऐसी दलील पेश नहीं कर सकते। अल्लाह ताला ने नफी की है, इनकार किया है, जिससे इनकी हिलत और हुर्मत के मुतालिक खुद साख्ता पाबंदियों का कोई यानी कोई रीजन मिल सके। और इस आयत के आखिर में ये फरमा कर कि क्या तुम
اس وقت موجود تھے جب اللہ تعالیٰ نے ایسا حکم دیا تھا، یعنی آنکھوں دیکھا، یعنی جو چشم دید گوا جس کو بولتے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ مشرکوں کی یہ توہمات جو تھیں اور جو انہوں نے خود سے عقیدے گھڑ رکھے تھے، یہ ایسے فضول تھے جنہیں کسی طرح بھی معقول نہ سمجھا جاتا تھا، نہ عقل کی کسوٹی پہ پورے اترتے تھے، نہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثابت ہوتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حلال کیا ہے۔ آیت نمبر 146، کل کہہ دیجئے لا نہیں میں لا اجدو نہیں میں پاتا فی ما اس میں جو اوخیا وہی کی گئی، اوخیا وہی کی گئی الیہ میری طرف، محرمن حرام کی گئی، اللہ طعیمن کسی کھانے والے پر، یدعمہ جسے وہ کھائے، الا مگر ان یہ کہ یکون ہو میتتن مردار، او یا دمن خون، مسفوحن بہایا ہوا، او یا لحم گوشت، خنزیر کا، فإنہ تو بے شک وہ رجس ناپاک ہے، او یا فسکن نافرمانی ہے، او ہلا کہ پکارا گیا، لغیر واسطے غیر اللہ کے، بہی جسے، فمان تو جو کوئی، اضطرا مجبور کیا گیا، غیر آنا باغ سرکشی کرنے والا، ولا اور نہ عادن حد سے بڑھنے والا، فإنا تو بے شک رب کا رب آپ کا، غفور بہت بخشنے والا، رحیم وہ نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ آیت نمبر 145 پہ آئے ہیں، بنیادی طور پر یعنی کون سی اشیاء حرام ہے۔ سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 73 میں، سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں گزر چکا ہے۔ ان سب مقامات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بنیادی طور پر 4 چیزیں حرام ہیں: مردار، خون، خنزیر کا گوشت، اور ہر وہ چیز جو اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کا نام اس پر لیا جائے۔ اس آیت میں مزید کھول کر بیان کیا کہ خون سے مراد وہ خون ہے جو ذبح کرتے وقت جانور کے جسم سے نکل جاتا ہے، اگر کچھ تھوڑا وہ جسم میں رہ جائے تو وہ حرام نہیں۔ عموماً آپ چکن یا بنا رہی ہوتی ہیں تو اس وقت تھوڑا بہت جو خون نکل آتا ہے بوٹی میں تو وہ حرام نہیں ہوتا۔ سورۃ مائدہ کی آیت نمبر 3 میں مردار کی بھی بات صورتیں بیان ہوئی ہیں، یعنی خواہ وہ مردار گھلا گھونٹ کر مرا ہو، یا چھڑی کی ضرب یعنی مارنے سے کچھ چیز مرا ہو، گر کر مرا ہو، یا جانور نے سینگ مارا ہو دوسرے کو۔ کچھ جانوروں اور پرندوں کی حرمت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے۔ یہ بھی ہم سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 173 میں پڑھ چکے۔ اگر آپ نے نوٹس لکھی ہوئے تو اس کے نوٹس میں جائیں تو آپ کو اس کی ڈیٹیل وہاں پہ معلوم ہو جائے گی نا۔ تو حرمت جو ہے نا، اس میں جو خون آیا ہے نا، جو بہتا ہوا خون جو ہے وہ حرام ہے، جو گوشت کے ساتھ لگا ہوا وہ نہیں ہوگا۔ اس میں پھر دیکھتے ہیں کہ سور کے گوشت کی وجہ حرمت یہ کہ وہ اصلاً ناپاک ہے۔ اس کے علاوہ کچھ چیزیں حرمت کی حکمی ہیں جو فسق، اللہ کی نافرمانی کے سب اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے نتیجے میں بھی آتی ہیں تو وہ بھی حرام ہو جاتی ہیں۔ وہ لغیر اللہ بھی اسی وجہ سے حرام قرار پایا، یعنی وہ جانور جس پر غیر اللہ کا نام لیا گیا ہو۔ اس حکم میں وہ قربانی بھی شامل ہے جو اللہ کے علاوہ کسی اور کا تقرب حاصل کرنے کی نیت سے کی جائے، مثلا ایسا جانور جو کسی قبر یا کسی خاص استان پر جا کر ذبح کیا جائے، اگرچہ اسے ذبح کرتے وقت اللہ ہی کا نام لیا جائے، جیسے کوئی داتا دربار چلا جائے، عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ چلا جائے، جانور اس بابے کے لیے ذبح کرے لیکن کرے اسلامی طریقے پہ تو وہ بھی حرام ہو جاتا ہے۔ یا اس کی پھر ہم کو جب ہم نے پڑھا تھا تو شیخ نے بتایا تھا، اگر آپ کے گھر کوئی ایسا مہمان آ جاتا ہے بہت ہی عالم اسکالر تو آپ اس کے نام پہ جانور ذبح کرتے ہیں تو وہ بھی حرام ہو جائے گا۔ تو آپ نے دیکھا کہ ہے تو حلال لیکن طریقہ ہو گیا غلط۔ فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَإِنَّ رَبَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ لیکن ان صورتوں میں بھی اب یہ والی چیز ہم نے پہلے بھی پڑھی ہے کہ اگر کوئی مجبور ہو جائے نہ تو اس کے اندر اس کی طلب ہو نہ حد سے بڑھے تو یقیناً آپ کا رب بخشنے والا ہے۔ یعنی کسی غیر معمولی صورتحال میں ان حرام چیزوں میں کچھ کھا کر اگر جان بچائی جائے تو اس کی اجازت ہے۔ اور یہ بہت کھول کے پہلے بتا چکی ہوں، میں نے اس کے لیے آپ کو ایگزامپلس بھی دی تھی تو آئی تھنک آپ لوگوں کو یاد ہوگا۔ آیت نمبر 146 پہ چلتے ہیں، اگلی آیت میں۔ وَعَلَى الَّذِينَ اور اوپر ان لوگوں پر جو ہادو یہودی بن گئے، حرمنا حرام کر دیا ہم نے کلا
हर जी जुफर नखन वाला जानवर, मिनल बकर और गाय में से, वल गना में और बकरी में से, हर्रमना हराम की हमने, अलैहिम इन पर, शहूमहुमा चर्बियां उन दोनों की, इल्ला मगर, माह जो, हमलत उठाया हो, ज़ुहूरुहुमा इन दोनों की पुश्तों ने, पीठों ने, औ या अलहवा अलहवा या आंतों ने, औ या माँ जो इख्तलता मिल जाए, बेअज़्म हड्डी साथ हड्डी के, जाले का ये, जज़ैनाहुम बदला दिया हमने इन्हें, बेबग़यिहिम बेवजह इनकी सरकशी के, व इन्ना और बेशक हम, लसादिकुन अलबत्ता हम सच्चे हैं। आयत नंबर 146 पे आए हुए हैं। कुछ जानवरों के पांव फटे हुए होते हैं जैसे गाय बकरी वगैरह, जबकि कुछ जानवरों का एक ही खुर होता है, जैसे ऐसे एक खुर वाले जानवर मसलन घोड़ा गद्दा वगैरह यहूदियों पर हराम कर दिए गए थे। जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं, यहूदियों ने जो चीजें हराम की गई थी इनमें से तो बाज असलन हराम थी, मगर कुछ चीजें इनकी शरारतों, इनकी नाफरमानियों की वजह से सजा के तौर पर अल्लाह ताला ने इन पर हराम कर दी थी। तो उसका जिक्र आया बनी इसराइल पर हराम करदा अशिया, यानी हैवानी खजाओं में से भी बनी इसराइल पर हराम करदा अशिया का जिक्र हमारे इमरान में पड़ा है। आयत नंबर 93 में, सूरत निसा की आयत नंबर 160 में भी हम पढ़ चुके हैं। तो शरीयत मोहम्मदी में हराम, जो उनकी हराम थी, जो चीजें इधर भी हराम है बनी इसराइल पर जो हराम थी, सूरत आले इमरान में फरमाया इन बुनियादी चीजों के अलावा बाकी तमाम चीजें बनी इसराइल पर हलाल थी, मगर वो चीजें जिन्हें इसराइल यानी जो याकूब अलैहिस्सलाम थे खुद अपने ऊपर हराम कर लिया था, और तौरात के जमाना नजूल तक यही सूरत हाल थी, मगर बनी इसराइल इन चीजों को भी हराम समझते रहे। जैसे याकूब अलैहिस्सलाम ने अपनी बीमारी या तबीयत की कराहत की वजह से अपने ऊपर गोश्त, ऊंट का गोश्त हराम कर लिया था, हालांकि तौरात में उसकी हुर्मत का जिक्र मौजूद नहीं था। इससे पता चलता है कि कुछ तो सजा के तौर पर अल्लाह ताला ने इनके ऊपर हराम कर दी थी, कुछ इन्होंने खुद से की हुई थी। तो इन चार बुनियादी चीजों के अलावा कुछ और चीजें भी यहूद पर हराम की गई थी, यानी नाखन वाला जानवर, यानी जिसकी उंगलियां फटी हुई ना हो, जैसे ऊंट, शुतुरमुर्ग, बत्तख, और अरखुर वाला जानवर जैसे गोरखर वगैरह होता है, और गाय और बकरी की चर्बी भी इन पर हराम की गई थी। ये चीजें को बुनियादी तौर पर हराम ना थी, ताम इनकी सरकशी की वजह से इन पर हराम की गई थी। इसे क्या पता चलता है, जब अल्लाह ताला की नाफरमानियां करते हैं तो उनके ऊपर तो वो हराम हो गई थी, अब कोई नबी तो नहीं आएगा, तो अब क्या है, अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर फिर उम्मत के अलग अलग हिस्सों में अलग अलग जो होती हैं नेशंस होती हैं, उन पर अल्लाह ताला की तरफ से अजाब आते रहते हैं। इससे यह मालूम होता है कि ये अशिया मूसा अलैहिस्सलाम के बहुत बाद में हराम की गई थी। जमाना नज़ूल कुरान तक तौरात में इन चीज़ों की हुर्मत का इजाफा नहीं किया गया था, बाद में ऐसी चीज़ें भी तौरात में इन्होंने शामिल कर दी थी। अब चलते हैं हम आयत नंबर 147 पे। फ़इन फिर अगर कज़्ज़बू का वो जुटलाए आपको, फ़कुल तो कह दीजिए रब्बुकुम रब तुम्हारा ज़ू रहमतिन वासियतिन वसी रहमत वाला है, वला और नहीं युरद्दू फेरा जा सकता बसुहु अजाब इसका। अब्बास जंग को भी कहते हैं, अजाब को भी कहते हैं, क्योंकि जब जंग लगती है तो वो भी एक अजाब की शक्ल है, जैसा कि आजकल आप लोग एक्सपीरियंस कर रहे हैं। अनिल कौमी इन लोगों से, अल मुजरिमीन जो मुजरिम है, यानी ये अल्लाह ताला की रहमत का मजर है कि इसकी जुर्म की पादाश में वो तुम्हें फौरन नहीं पकड़ रहा, तुम्हारी फौरन अल्लाह ताला तुम्हें सजा नहीं दे रहा है, और ना ही फौरन मुआवजा दिखाकर तुम्हारी जो मोहलत का वक्त है उसको अल्लाह ताला खत्म कर रहा है, बल्कि इसकी रहमत का तकाजा ये है कि अभी तुम्हें मजीद मोहलत दी जाए कि वाकई ही तुम बाज आते हो, हम बाज आते हैं, नहीं आते हैं ना। वला युरुद्दु बअसुअनिल कौमिल मुजरिमीन, और इसका अजाब टाला नहीं जा सकेगा मुजरिम कौम से जब इसकी तरफ से पकड़ होगी। इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, सूरतुल बरूज में आया है कि अल्लाह ताला की पकड़ बहुत सख्त होगी, फिर किसी की मजाल नहीं होगी कि इसकी गिरफ्त से, अल्लाह ताला की पकड़ से वो बच सके। तो अल्लाह से हर वक्त डरना चाहिए,
सयकूलु आयत नंबर 148 अनकरीब कहेंगे अल्लाजीना वो जिन्होंने अशरकु शिर्क किया। लो अगर शाह चाहता अल्लाहु अल्लाह माँ न अशरकना शिर्क करते हम वला और न आबाउना आबाउ अजदाद हमारे वला और न हरम न हराम करते हम मिनशैन कोई चीज कजालिका इसी तरह कज्जबा जुटलाया लजीना उन्होंने जो मिन कबलिम इनसे पहले थे हत्ता यहाँ तक के जाकू उन्होंने चखा सना अजाब हमारा कुल कह दीजिए हल क्या है इन दकुम पास तुम्हारे मिन इल्मिन कोई इल्म व तो खरिजू बस तुम निकालो इसे लना हमारे लिए इन नहीं तत्तबिहुना तुम पैरवी करते इल्ला मगर अजन्ना जन की यानी गुमान की व इन और नहीं अंतुम तुम इल्ला मगर तखरुसून तुम कियास अराइयां करते हो। अब देखें इस आयत में शुरू ही में अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो लोग जिन्होंने शिर्क किया ना वो कहेंगे लो शाह अल्लाह कि अगर चाहता अल्लाह तो अनकरीब कहेंगे मुशरिक लोग अगर अल्लाह चाहता तो हम शिर्क ना करते ना हमारे बाप दादा करते। तो मुशरिकीन मक्का भी इस तरह के दलाइल अक्सर दिया करते थे कि आखिर अल्लाह तो अला कुल्ली शैइन कदीर है, इसका हमारे इरादे और अमल पर कुली इख्तियार है। तो अगर हमारे अकीदे गलत हैं तो अल्लाह ने क्यों ना हमें ऐसे अकीदे करने से इख्तियार करने से रोका। तो इस तरह की वो कट जुतियां पेश करते थे। अब हम देखते हैं एक होती है रजा इलाही, एक होती है मशीयत इलाही। अब इंसान की ये आदत है कि वो अपनी कमी कोताहियों को अपने कसूर जो होते हैं अपनी गलतियों का एतराफ नहीं करता, अपनी गलतियां नहीं मानता, वो उसको दूसरे के सर पर थोपता है और खुद उससे बरी जिम्मा होने की कोशिश करता है। आपने अमूमन देखा कुछ लोगों की आदत है कि कुछ उनसे नुकसान हो जाता है तो वो दूसरों को ब्लेम करते थे, ओ तेरी वजह से है, तूने ऐसा किया था, या इसकी वो कोई और वजह तलाश करते हैं जिसके यानी अपने आप को उससे फ्री करना चाहते हैं कि इनकी जिम्मे कोई इल्जाम ना आए। ये सिर्फ यहूदी की बात नहीं बल्कि इनसे पहले भी ऐसा लोग करते थे और आज भी अक्सर ऐसा आप अपने घरों में आसपास तजर्बा करते होंगे कि बहुत से लोग इस तरह करते हैं, अपनी गलती को दूसरे के ऊपर डाल देते हैं। तो ये भी इस तरह करते थे। सबसे उम्दा बहाना ये मशीयत इलाही का देते थे, हालांकि मशीयत इलाही का इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं हो सकता। मुमकिन है मशीयत इलाही में ये बात हो कि ये मुशरिकीन इस तरह शिरक में फंस कर अपने आबाओ अजदाद की पैरवी करके दुनिया में भी अजाब के मुस्तहिक होंगे और आखिरत में भी अजाब मिलेगा। मशीयत इलाही को अपने बचाव के लिए ढाल बनाने वाले अमूमन ये बात भूल जाते हैं कि अल्लाह की मशीयत और अल्लाह की रजा में बहुत फर्क है। मसलन अल्लाह की रजा इस बात पर है कि सब लोग इसके फरमाबरदार बन जाएं, कोई शख्स कुफर शिरक जुल्म ज्यादती ना करे, मगर इसकी मशीयत ये है कि इस दुनिया में लोगों का इम्तिहान लिया जाए। इसलिए अल्लाह ताला ने इंसान को कुव्वत तमीज दी है, कुव्वत इरादा दिया है, अकल दी है और हक और बातल के रास्ते अल्लाह ने खोल के सामने रख दी है उसके कि वो क्या चीज इख्तियार करता है। फिर से इस्लाम कुफर शिरक नेकी बदी की राहें अल्लाह ने समझा भी दी है। फिर जो शख्स अपने इख्तियार से अपने इरादे से अल्लाह का फर्मा बरदार बन जाता है तो अल्लाह ताला उसको अच्छा बदला देता है, और जो अपने इरादे से अपने इख्तियार से गलत रास्तों में कुफर और शिर्क में चला जाता है तो उसको अल्लाह ताला सजा देता है। फिर इन दोनों ग्रोह में हक और बातिल का आपस में ना जो मुकाबला होता है वो भी अल्लाह ताला की मशीयत इलाही से होता है। किसी का हदायत कबूल करना मशीयत इलाही भी है और रजा इलाही भी है, और कुफ्र और शिर्क इख्तियार करना भी मशीयत इलाही भी है। और वो मशीयत इलाही है मगर रजा इलाही हरगिज नहीं है। ठीक है, जब बंदा हक पे रास्ते आता है अल्लाह का ताला का फर्मा बरदार बन जाता है तो उसमें दोनों चीज आ जाती है, मशीयत इलाही भी रजा इलाही भी आ जाती है। लेकिन जो गलत करता है, कत्ल करता है, जिना करता है, शिर्क करता है तो उसमें मशीयत इलाही तो है मगर अल्लाह की रजा नहीं है, अल्लाह नहीं चाहता कि वो ऐसा हो। तो मशीयत को बहाना बनाने वाले इस तरह की बात करते हैं जब वो अल्लाह के हकूक को पामाल करते हैं, लेकिन जब इसके अपने हकूक तलफ हो रहे हो तो वो कभी मशीयत इलाही को उज़र को कबूल नहीं करते। मसलन किसी के घर चोरी या डाका पड़े तो वो ये कभी ना कहेगा कि चूंकि मशीयत इलाही यही थी इसलिए चोर या डाकू का क्या कसूर है, लिहाजा इसे कुछ नहीं कहना चाहिए। इसे इस वक्त वो इख्तियार याद आ जाता है जो मुजरिम ने जुर्म करते वक्त इस्तेमाल किया, लिहाजा इसे जालिम
اور خود اپنے آپ کو مظلوم سمجھتا ہے، حالانکہ مشیت الہی کے اسی ضابطے کے مطابق اس نے اسے اپنے آپ کو مظلوم بھی نہیں سمجھنا چاہیے، کیونکہ مشیت الہی ایسی چیز ہے۔ مشیت الہی کا بہانہ اس وقت نہیں ہے جب انسان کا جرم اپنا ہو۔ مشیت الہی کو بہانہ بنانے کی مثال اس واقعے سے ظاہر ہوتی ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لائے۔ حضرت علی اور فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان بیٹھ کر بات چیت کرنے لگے۔ اس گفتگو کے درمیان آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا، کیا تم تہجد کی نماز کے لیے اٹھتے ہو؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، یا رسول اللہ، ہماری روحیں تو اللہ کے قبضے میں ہوتی ہیں، اگر وہ واپس بھیج دے تو ہم نماز پڑھ لیں گے۔ اس جواب پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رانوں پر ہاتھ مارتے جاتے تھے اور یہ آیت پڑھتے جاتے تھے، وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا، یعنی انسان اپنی اکثر باتوں میں جھگڑالو واقع ہوا ہے۔ یہ بخاری کی حدیث تھی۔ آپ اس میں غور کریں، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشیت الہی کا سہارا لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے اس قول کو غلط قرار نہیں دیا، بلکہ آپ کو افسوس اس بات پر ہوا کہ عمل کرنے کا اختیار انسان کو دیا گیا ہے، اسے وہ انسان اس کو کیوں بھول جاتا ہے نا۔ تو اس کو دیکھا جائے تو کیا ہے کہ ہم انسان اس کو بھول جاتے ہیں، تو اس کے اوپر بتایا جا رہا ہے، یعنی یہ مشرکانہ رسم و رواج، یا آج کل کے لوگ جو پیر بابا قبروں پہ جاتے ہیں، درگاہوں پہ جاتے ہیں نا، تو پھر یہ اللہ کے ذمہ لگاتے رہتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے لوگوں پر حجت تمام کر دی، اپنے رسولوں کو بھیج کر، کتابیں بھیج کر تمام لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے نیکی اور بدی کی رائے سمجھا دی ہیں، ان کے انجام بھی بتا دی ہیں۔ تو اب ایسا ہے کہ ہمارے اوپر منحصر ہے کہ ہم کون سا رستہ اختیار کرتے ہیں۔ آیت نمبر 149، کل کہہ دیجئے فللہ، پس اللہ کے لیے، الحجت و حجت البالغہ تو پہنچنے والی، فلو پھر اگر شاء وہ چاہتا، لہداکم البتہ ہدایت دے دیتا تمہیں، اجمعین سب کے سب کو۔ وہی بات اس میں آ گئی ہے کہ جو مشرکوں کے جو انہوں نے جو عذر کے بہانے بنائے ہوئے تھے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے کہ تمہیں ہدایت نصیب نہیں ہو رہی، لیکن اللہ تعالیٰ کی رضا نہیں ہے، اور چونکہ اللہ تعالیٰ تمام حجت کر چکا ہے، لہذا تمہیں اپنے جرائم کی سزا ملے گی۔ اب تم جو غلط کام کر رہے ہو، اپنے جرم کر رہے، اپنے جرموں کے اوپر اللہ تعالیٰ کی مشیت کو نہ رکھو، اللہ تعالیٰ کی رضا کو نہ رکھو، یعنی تمہاری اس کٹ حجتی کے مقابلے میں حقیقت تک پہنچی ہوئی حجت صرف اللہ تعالیٰ کی ہے، تمہاری کوئی عقلی نقلی دلیل نہیں چلے گی۔ اس نے ہر طرح سے تم پر حجت تمام کر دی ہے، تمہاری ہر نامعقول بات کو معقول طریقے سے رد کر دیا ہے، مختلف انداز سے تمہیں ہر بات کو گھما پھرا کر سمجھا دیا ہے۔ تو اب ایسا ہے کہ اب تمہیں کوئی اس طرح کے بہانے اور عذر نہیں تلاش کرنے چاہیے۔ وَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ، پس اگر وہ چاہتا، اللہ تعالیٰ تم سب کو ہدایت دیتا۔ اگر اللہ کے پیش نظر سب کو نیک بنانا ہی مقصود ہوتا تو اللہ تعالیٰ تو کن فیکون سے سب کو نا ابو بکر صدیق جیسا نیک بنا دیتا، لیکن اس نے دنیا کا یہ معاملہ عمل اور اختیار کے انڈر رکھا ہے۔ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے موت اور حیات کو پیدا اسی لیے کیا ہے کہ تمہیں آزمائے اور جانچے کہ تم میں سے کون اچھے عمل کرتا ہے۔ تو اس میں کیا ہے کہ اب ہماری اس میں آزمائش ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم کو کھلی چھٹی دے دی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہم کو اختیار دے دیا ہے، حق اور باطل سمجھا دیا ہے، اپنے پیغمبر اپنی کتابیں بھیج دی ہیں، یہ حجت تمام ہو چکی ہے۔ اب ایسا ہے کہ آج کے دور میں ایک کلک پہ ہر چیز مل سکتی ہے، آپ کے ہاتھوں میں ہر چیز اسمارٹ فون کی شکل میں پہنچی ہوئی، ایک کلک کریں، گوگل پہ ڈالیں، آپ کو ایک آپ کوئی ڈالیں نا لفظ تو آپ کو نیچے کتنی اس کی آیتیں بھی مل جائیں گی، احادیث بھی مل جائیں گی، اور کچھ علماء نے جو اس کے اوپر کمنٹری کی آپ کو وہ بھی مل جائے گی۔ تو اس وقت کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ میرے تک کچھ نہیں پہنچا تھا۔ کل کہہ دیجئے حلما، حاضر کرو، شہداکم اپنے گواہوں کو، الذین ان کو جو یشہدون گواہی دیتے ہیں، انا کہ بے شک اللہ حرام حرام کیا، حاضا اسے، فین پھر اگر، شہدو وہ گواہی دیں، فلا تو نہ، تشہد آپ گواہی دیں، معہم ساتھ ان کے، ولا تتبع اور نہ آپ پیروی کریں، احواء خواہشات کی، الذین ان کی جو
कज़्ज़बू जुटलाया भी आयातिना हमारी आयात को, वल्लज़ीना और ना इनकी जो ला युमिनूना नहीं वो ईमान लाते, बिल आखिरत आखिरत पर, वहुम और वो बिरब्बिहिम साथ अपने रब के यादिलून वो बराबर करार देते हैं, यानी उन अल्लाह ताला के बराबर ले आते हैं। तो क्या तुम्हारे पास कोई किताब से या इल्मी सनद जैसी दलील मौजूद है कि तुम अपने मौक़िफ़ पे डटे हुए हो? तो क्या तुम्हारे पास इसके बारे में कोई गवाही है, कोई ठोस सबूत है, कोई शहादत है तो पेश करो। उनको एक तरह से यहाँ पे चैलेंज किया जा रहा है। तो यहूद से शहादत तलब करने की वजह क्या है ना, यहाँ शहादत से मुराद यकीन की बना पर शहादत है, और वो ये कि शहादत दें कि वाकई फलां चीज जो है अल्लाह ताला ने हराम किए या हलाल किए। ज़ाहिर है ऐसी शहादत वो दे नहीं सकते थे। ताहम अगर कुछ लोग ढीठ बांधकर झूठी शहादत देने पर आमादा हो ही जाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया, और आज हम लोगों के साथ में भी कोई इस तरह करे तो हम उनकी बात को ना माने। इनसे ये शहादत इसलिए नहीं तलब की जा रही थी कि अगर वो शहादत दें तो आप इनकी बात मान लें, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि इसलिए तलब की जा रही थी कि जब वो ऐसी शहादतें पेश ना कर सकेंगे तो मुमकिन है कि सही अकल रखने वाले लोग ऐसी मुशरिकाना जो खुराफात रस्में कर रहे थे उसमें से बाज आ जाएं जो सरासर तोहमात थी, आबा परस्ती थी। और इस किस्म की झूठी शहादत देने पर ऐसे लोग ही आमादा हो सकते हैं जिन्हें आखिरत के दिन पर अल्लाह के हजूर अपने अमाल की जवाबदेही पर यानी हिसाब किताब पर ईमान नहीं होता। ऐसे ही लोग अल्लाह की आयत को जुटलाते हैं, हराम और हलाल के अहकाम अपने हाथ में लेकर अल्लाह के हमसर बनते हैं, अल्लाह के बराबर आ जाते हैं, या पीर वली औलिया को अल्लाह के हमसर कर देते हैं। यानी तुमने जो अपनी खुद साख्ता शरीयत बना रखी है और खा मखा अपने आप पर कई तरह की पाबंदियां लगा रखी हैं, इनकी तुम्हारे पास कोई इल्मी या अकली दलील मौजूद नहीं। अब मैं तुम्हें बताता हूँ और किताब अल्लाह से पढ़ कर सुनाता हूँ अल्लाह ने क्या कुछ तुम पर हराम किया और क्या क्या पाबंदियां आयद की हैं जो इंसान की फलाह बहबूद के लिए, उसकी कामयाबी के लिए, उसकी आखिरत के लिए, उसकी दुनिया की कामयाबी के लिए जरूरी हैं और हमेशा से अल्लाह की शरीयत का वो हिस्सा रही हैं। काबिल गौर बात यह कि इस मकाम पर अल्लाह ने जिन जिन अहकाम का जिक्र फरमाया है, मुशरिकीन और यहूद दोनों इनकी खिलाफ वर्जियां करते थे। तो अब ऐसा है कि अगला जब हम रुकू शुरू करेंगे तो इसमें और मजीद डिटेल आएगी, उसमें बताएंगे। तो इसकी सूरत मुबारक की जो आयत थी ना पहली, सुम्मल्लज़ीना कफ़रू बिरब्बिहिम यादिलून के अल्फाज पर ख़त्म हुई थी। अब ये आयत भी वहुम बिरब्बिहिम यादिलून के अल्फाज पर ख़त्म हुई है। इन अल्फाज के तकरार में गोया मुनकरीन आखिरत यानी आखिरत का इनकार करने वालों की दीदा दलेरी यानी उसकी होशियारी, उनकी अटदर्मी की तरफ इशारा है कि ये लोग इतना कुछ सुनने के बावजूद भी शिर्क पर डटे हुए हैं और जिसको चाहते हैं अल्लाह के बराबर कर देते हैं। इन्हें अल्लाह की हजूर हाजिरी का कुछ खौफ नहीं है। इसमें हम अपना भी ले आए कि हम भी क्या किसी दुनिया वालों को तो अल्लाह के बराबर नहीं ले आते, चाहे इसमें मादा परस्ती आ जाए या जो भी आ जाए, किसी के पास अल्लाह ताला ने दुनिया का बहुत बड़ा उसको दिया हुआ है, कोई अथॉरिटी दी हुई है, तो क्या हम उसको तो नहीं अल्लाह के बराबर ले आते। या दिलून अदल से बराबर, इसमें कहते हैं ना अदल होता है ना बराबर करना, यानी अल्लाह ताला के बराबर ले आते हैं। तो वो गवाही दें और आप गवाही ना देना। इससे क्या मुराद है? सच्चे लोगों का साथ दो, झूठे लोगों का साथ हरगिज ना दो, अगरचे ये लोग कसरत में हो। और क्यामत के दिन जो हमेशा सच फायदा देगा सच्चे लोगों को। और इस वक्त झूठ जो एक फन बन चुका है और अक्सरियत लोग जो झूठ पे चलते हैं, तो यहाँ मना किया जा रहा है कि आप हक का साथ दें, चाहे झूठ जो है कसरत हो, उसमें ज्यादा लोग शामिल हो, आप उसमें हरगिज ना हो। और हमें भी आज ये हुक्म है, गलत बात पर सारे लोग मुतफिक हो जाएं तब भी ईमान वाले उसका साथ ना दें, ख्वाह एक बंदा अकेला रह जाए। जैसे कि करबला के वाक्य से पहले हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने चचा जात को भेजा था कूफा में, तो वहां हजारों के लोग बेत ले आए थे, क्या आप बुला ले, हम उनको अपना इमाम मान लेंगे। तो फिर क्या हुआ कि एक रात को ना
کرتے کرتے سارے لوگ چلے گئے، وہ اکیلے رہ گئے، پھر جب وہ وہاں سے اکیلے جا رہے تھے تو ان کو شہید کر دیا گیا تھا۔ تو ہوتا کیا ہے کہ جب اکثریت بھی ہو جائے تو ہمیں اس وقت حق کا ساتھ دینا چاہیے۔ ضد، انا، دلوں پر مور اور خواہشات کی پیروی میں لوگ نہیں مانتے، لہٰذا وہ دلیل کو رد کرتے ہیں، جھوٹ کا سہارا لے کر سچ کو دباتے ہیں۔ لوگ شرک کرنے والے اور آخرت پر ایمان نہ لانے والے ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا کرے۔ جھوٹ جو ہے یہ گناہ کبیرہ میں سے آتا ہے۔ اگر کبھی کبھار کوئی اس طرح کی عادت ہے تو اس سے باز آ جائیں کہ اس کو اپنی زندگیوں سے نکالیں کہ پھر ہمارے اعمال نامے کو خراب نہ کرے۔ ہم سب کے گھروں پہ اللہ تعالیٰ رحمت برکتیں نازل کرے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔